अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द कोर्स ऑफ एफिलिएट मार्केटिंग। मैं हूं आपका ट्रेनर तनवीर नांडला। सबसे पहले मैं अपने इंट्रोडक्शन करा देता हूं कि आप एफिलिएट मार्केटिंग किससे सीखने जा रहे हैं। आई वॉज अवॉर्डेड एज प्राइड ऑफ पाकिस्तान इन 2022। इसके अलावा 2019 में मुझे पाकिस्तान के बेस्ट ब्लॉगर का अवार्ड मिला। इसके साथ साथ मैं 2007 से एसईओ, ब्लॉगिंग और उसके बाद एफिलिएट मार्केटिंग और किसी न किसी तौर पे ऑनलाइन फील्ड से वाबस्ता हूँ। 2007 से स्टार्ट होने वाला जर्नी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जारी और सारी है, और इस दौरान बहुत सारी अचीवमेंट्स अल्लाह ताला ने मुझे दी। मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ था 2006 में, जब मैंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एडमिशन लिया एक यूनिवर्सिटी में। वहाँ से मुझे पता चला कि कंप्यूटर के ज़रिए, आप इंटरनेट के ज़रिए घर बैठे हुए ऑनलाइन कमा सकते हैं। उस वक्त ज़्यादा रिसोर्सेज तो अवेलेबल नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद मेहनत से, गूगल की हेल्प से और बाद में यूट्यूब की हेल्प से बहुत कुछ सीखने को मिला। अल्हम्दुलिल्लाह ये जर्नी था, ये बहुत ही शानदार रहा। अब हमने डिसाइड किया कि क्यों ना पाकिस्तान के आप जैसे होनहार दोस्तों को, तलबा को, स्टूडेंट्स को, यूथ को हम एम्पावर करें और एक बहुत ही एमर्जिंग मार्केट जो कि पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी के साथ फैल रही है, एफिलिएट मार्केटिंग, वो आपको सिखाई जाए, ताकि आप लोग ना सिर्फ अपने लिए बल्कि पाकिस्तान के लिए भी ज़र मुबादला बाहर से पाकिस्तान ला सकें। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एफिलिएट मार्केटिंग होती क्या है। देखें, सिंपल सी बात है, एफिलिएट मार्केटिंग एक ऐसा मेथड है जिसके ज़रिए आप प्रोडक्ट ना होते हुए भी किसी और की प्रोडक्ट बेचते हैं और उसका जो कमीशन है वो अर्न करते हैं। ये आप यूं समझ लें कि आप किसी शॉप पे गए और शॉप वाले को कहा कि मैं आपकी जो प्रोडक्ट है, आपकी जो कोई चीज़ पड़ी है, ये मैं बेचने में आपकी हेल्प करूंगा, और उसके बदले में हर कामयाब सेल पर, हर बिकने वाली चीज़ पर आप मुझे उसमें से कुछ परसेंटेज, कुछ कमीशन या कुछ फिक्स अमाउंट आप मुझे दोगे। तो सिंपल वर्ड्स में ये है एफिलिएट मार्केटिंग। अब ये इतनी तेज़ी के साथ क्यों फैल रही है, और ख़ासकर जब कोविड-19 आया था उसके बाद इसकी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई। सबसे बड़ी वजह इसके फैलने की ये है कि ये ब्रांड्स को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। ब्रांड्स की जो मार्केटिंग की स्ट्रेटजी है उस पे उनको बहुत कम इन्वेस्ट करना पड़ता है। उनका जो मार्केटिंग वाला बजट है वो सेव होता है, और वो दूसरे लोगों के ज़रिए, जिसमें इन्फ्लुएंसर शामिल हैं, जिसके अंदर ब्लॉगर्स शामिल हैं, जिसके अंदर यूट्यूबर शामिल हैं, या इसके अंदर वो भी लोग भी शामिल हैं जो पे पर क्लिक के ज़रिए किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं और उसके ज़रिए उस कंपनी से कमीशन अर्न करते हैं। ये बड़ा सिंपल सा मेथड है, लेकिन डेफिनेटली इसके अंदर आपकी टाइम, एनर्जी और हर चीज़ इन्वॉल्व होगी, तभी आप एक अच्छे एफिलिएट मार्केटर बन सकेंगे। तो हम बात कर रहे थे एफिलिएट मार्केटिंग की। तो सिंपल, आप ऑनलाइन डिफरेंट वेंडर्स की प्रोडक्ट्स को अपने ब्लॉग के थ्रू, और अपने ब्लॉग की डेफिनेटली आप एसईओ करेंगे, उसको रैंक करेंगे और उसके थ्रू बेचेंगे, तो आप एफिलिएट कमीशन अर्न करेंगे। और इसी तरह आप डिफरेंट दूसरे चैनल्स, जिनका हम आगे चल के जिक्र करेंगे, उनको यूज करते हुए आप कमीशन अर्न करेंगे और अपनी लिविंग बनाएंगे। अच्छा, ये मेथड इतना कामयाब क्यों है, और ये एक एफिलिएट मार्केटर ज्यादा अर्न कैसे करता है? आप एक चीज नोट करें कि बहुत सारी जो प्रोडक्ट्स के ओनर्स होते हैं वो अमेज़न पे या डिफरेंट ऑनलाइन चैनल्स पे अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना चाहते हैं, और वो चाहते हैं कि हमारी सेल ज्यादा से ज्यादा हो। जब आप उनकी हेल्प करते हैं सेल ज्यादा से ज्यादा करने में अपने एफिलिएट लिंक के थ्रू, तो आपकी जो रेवेन्यू है वो तो आपका बढ़ता ही बढ़ता है, कमीशन अर्न करते हैं, लेकिन वो आपका एक फ्लिपेबल एसेट बन जाता है। मैं इसकी एग्जांपल आपको यूं दूं कि लेट्स सपोज अगर आप सिर्फ $1000 महीने में अर्न करने में कामयाब होते हैं एक एफिलिएट मार्केटिंग के ब्लॉग के थ्रू, तो वो कुछ अरसे के बाद आपका एक एसेट है जो कि $30,000 से $40,000 में बिक सकता है, और शायद इससे भी ज्यादा। क्यों? क्योंकि जो प्रोडक्ट आप प्रमोट कर रहे हैं वो प्रोडक्ट कोई ना कोई सेल भी कर रहा है, तो वो लोग जो उस प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं कि आपके ब्लॉग को या आपकी वेबसाइट को ओन कर लें, और चाहे महंगो दामों भी ऑन करनी पड़े, और उनका जो एफिलिएट का कमीशन जा रहा है वो भी बचे, और वो जो आपके कंपेटिटर्स को भी, आप उनके कंपेटिटर्स को जो ट्रैफिक पास कर रहे हैं वो भी उनकी बचे, और वो सारी ट्रैफिक अपनी ही प्रोडक्ट पर ड्राइव करें और वहां से अपनी सेल्स को इंक्रीज करें। दुनिया में 80% से ज्यादा
ब्रांड्स एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा लें ये कितना एक इफेक्टिव मेथड है मार्केटिंग का। डेफिनेटली ये जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है उससे थोड़ा सा डिफरेंट इस तरह है कि इसके थ्रू आप किसी और की प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो आपको अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं खरीद कर रखने की जरूरत नहीं है, उनकी शिपिंग करने की जरूरत नहीं है, उनके रिटर्न्स को मैनेज करने की जरूरत नहीं है, और ना ही उनके किसी भी किस्म के आपको बैलेंस शीट बनाने की जरूरत है। ये जो भी सारा कुछ ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है वो भी आपकी बचती है। आपने सिंपल किसी भी एफिलिएट प्रोग्राम पे साइन अप करना है, उनसे वो प्रोडक्ट ढूंढनी है जो प्रोडक्ट आपको लगता है कि आप बेच सकते हैं और प्रमोट कर सकते हैं, देन वो आपने उसकी प्रोडक्ट बेचनी है, और इस तरीके से आपने एफिलिएट कमीशन बनाना है। और एफिलिएट कमीशन एक स्पेसिफिक अरसा बना के आप अपने ब्लॉग को या अपने एसेट को फ्लिप करें, और इस तरीके से आप एक हैवी रेवेन्यू आफ्टर सर्टेन टाइम जनरेट कर सकते हैं। ओके, तो ये हो गया इंट्रोडक्शन टू एफिलिएट मार्केटिंग। अब आपको पता चल गया एफिलिएट मार्केटिंग होती क्या है और इसके जरिए हम पैसा कैसे कमाते हैं। लेकिन अभी तक आपको ये नहीं पता चला, और मुझे यकीन है कि आप ये जानने में जरूर इंटरेस्टेड होंगे कि इसके अंदर पैसा है कितना आखिर। तो मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर बहुत ज्यादा पैसा इन्वॉल्व है। जैसे मैंने पहले बताया कि एफिलिएट मार्केटिंग चूंकि फ्लिपेबल बिजनेस बनाने का नाम है, तो जो आप चाहे रेवेन्यू आपका कम भी जनरेट हो रहा हो, लेकिन वो वेबसाइट अच्छे पैसों में फ्लिप हो जाती है। फ्लिप का मतलब है कि सेल हो जाती है, बिक जाती है, और यकमुश्त पैसा आप अर्न कर लेते हैं। सेकंड बात रही स्कोप। देखें, जब तक बिजनेसेस रहेंगे ना दुनिया में, एफिलिएट मार्केटिंग उस वक्त तक रहेगी, और बिजनेसेस कहीं नहीं जाने वाले, और अल्टीमेटली एफिलिएट मार्केटिंग भी कहीं नहीं जाने वाली। तो अगर आप इस बात से कंसर्न हैं कि यार हमने देखा है कि पता नहीं फ्रीलांसिंग के साथ क्या हो, एसईओ का फ्यूचर क्या होता है, ई कॉमर्स का फ्यूचर क्या होता है, और साथ एफिलिएट मार्केटिंग का फ्यूचर क्या होगा, तो लेट मी अश्योर यू वन थिंग कि जब तक बिजनेसेस हैं तब तक एफिलिएट मार्केटिंग है। तो आप बड़े सेफली इस फील्ड के अंदर एंटर हो सकते हैं, और विद द एवरी पासिंग डे इसका जो स्कोप है, इसके अंदर जो पोटेंशियल है, और इसके अंदर जो पैसा इन्वॉल्व है वो बढ़ता ही जा रहा है। तो अभी चलते हैं, पोटेंशियल देखते हैं कि कौन सी वेबसाइट कहां पे बिकी, और वो कितना रेवेन्यू जनरेट कर रही थी, और अल्टीमेटली वो फ्लिप कितने डॉलर्स में हुई। लेट्स गो। ओके, तो बात हो रही थी पोटेंशियल की, एफिलिएट मार्केटिंग के अंदर पोटेंशियल कितना है। तो इस ज़िम्न में मैं आपको कुछ लाइव एग्जांपल्स दिखाता हूं कि कौन सी वेबसाइट एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू कितना पैसा बना रही है, और वो फ्लिप कितने डॉलर्स में हुई। तो दुनिया में दो बड़े ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पे ऐसे बिजनेसेस की जो एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू या ओवरऑल वेबसाइट्स जो होती हैं उनकी बाइंग एंड सेलिंग होती है। उनमें से एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है एम्पायर फ्लिपर्स। अभी मेरे सामने ओपन है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि एम्पायर फ्लिपर्स पर हाई एंड वेबसाइट जो होती हैं, जो महंगी वेबसाइट्स होती हैं, वो बाइंग एंड सेलिंग वहाँ पे होती है उनकी। तो अभी मैं एम्पायर फ्लिपर्स पे ही देखता हूँ कि मेरे सामने अमेजॉन एसोसिएट्स बिजनेसेस फॉर सेल। ऐसे बिजनेसेस जो अमेजॉन एसोसिएट के जरिए रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं और वो फॉर सेल है। अच्छा, इसके अंदर काबिल जिक्र बात यह है कि मैं सिर्फ उस कैटेगरी पे गया हूँ जहाँ पे सिर्फ अमेजॉन के जरिए एफिलिएट मार्केटिंग करने वाली जो वेबसाइट्स हैं उनकी डिटेल्स मौजूद है। तो अभी आप देख सकते हैं नीचे डिटेल है, लिस्टिंग है, एक मार्केट प्लेस है, जैसे हम पाकिस्तान में OLX है, जिस तरह पार्क व्हील्स है, इस तरह की जो मार्केट प्लेसेस हैं, उसी तरह की एक मार्केट प्लेस है एम्पायर फ्लिपर जहाँ पे ये वेबसाइट्स सेल होने को आई हुई हैं। तो सबसे पहले उस वेबसाइट की डिटेल दी हुई है कि ये किस कैटेगरी में लाई करती है। बेड एंड बाथ एंड होम, जो वेबसाइट की जो मेन कैटेगरी है वो बेड एंड बाथ और होम से रिलेटेड है, और ये रेवेन्यू जनरेट कर रही है डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग और अमेजॉन एफिलिएट, जिसको हम अमेजॉन एसोसिएट्स भी कहते हैं, उसके जरिए। तो अभी आप प्राइस देख सकते हैं, प्राइस उसकी है $4,11,435। जी, US डॉलर 4 लाख से ज्यादा में ये सेल होने के लिए आई है, और इसका मंथली जो नेट प्रॉफिट है वो $9,144 है। अभी हम इसी की डिटेल देखने के लिए इसको न्यू टैब में ओपन करते हैं और इसकी कुछ डिटेल्स हम देखते हैं। यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स देखने के लिए डेफिनेटली आपको एम्पायर फ्लिपर्स का अकाउंट चाहिए, और वो इतनी आसानी से मिलता नहीं है अनलेस आपको जस्टिफाई करना पड़ता है, उनको बताना पड़ता है कि मैं कोई वेबसाइट खरीदने की अहलियत रखता हूँ, एबिलिटी रखता हूँ, और इतना मेरे पास पैसा है कि मैं कोई वेबसाइट परचेज कर सकता हूँ, तभी वो आपको लिस्टिंग को अनलॉक करने की फैसिलिटी देते हैं।
تو خیر جو بیسک سٹیٹس ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس وداؤٹ اکاؤنٹ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں انہیں. تو اس ضمن میں آپ دیکھیں کہ مونیٹائزیشن میتھڈ، مونیٹائزیشن کہتے ہیں کہ کس ذریعے سے وہ ویب سائٹ پیسہ بنا رہی ہے. ڈسپلے ایڈورٹائزنگ نارملی ایڈز کے ذریعے، جس کے اندر گوگل ایڈسنس مین ہے، اور افیلیٹ اور امیزون ایسوسیٹس. مطلب امیزون ایسوسیٹس جس کو ہم امیزون افیلیٹ بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ افیلیٹ کے دوسرے کچھ نیٹ ورکس کے تھرو بھی اور ڈسپلے ایڈورٹائزنگ کے تھرو بھی یہ ویب سائٹ کمبائن ان کے ذریعے مونیٹائز کر کے پیسہ بنا رہی ہے. تو یہاں سے ہمیں ایک چیز پتہ چلی کہ صرف امیزون ایسوسیٹ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے ہم پیسہ بنا سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے افیلیٹ نیٹ ورکس بھی یوز کر سکتے ہیں، اور نہ صرف افیلیٹ نیٹ ورک یوز کر سکتے ہیں بلکہ ہم ایڈز کے ذریعے بھی اپنی ویب سائٹ کو مونیٹائز کر سکتے ہیں، جس کو ڈسپلے ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں. ایک اور بات یاد رکھیں، جو امپائر فلپرز کام کس طرح کرتا ہے. جس نے ویب سائٹ اپنی سیل کرنی ہوتی ہے وہ وہاں پہ جا کے اپنے جو سٹیٹس ہیں وہ سبمٹ کرتا ہے. امپائر فلپرز کی ٹیم ان سٹیٹس کو ویٹ کرتی ہے، VET ویٹ کرتی ہے، اور اس کے بعد جب تھورولی ویٹنگ پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو اس کی ایک مالیت ٹھان لی جاتی ہے، مطلب کنسیڈر کر لی جاتی ہے کہ یہ ویب سائٹ کی جو ٹوٹل ورتھ ہے، ٹوٹل ویلیو ہے، وہ اتنی ہے، اور اس کے بعد اس کو مارکیٹ پلیس پہ پلیس کر دیا جاتا ہے. مطلب یہ ایک ایسا سمجھ لیں کہ میکانزم ہے کہ جس کے تھرو بڈنگ پروسیس نہیں ہوتی. وہ لوگ پہلے ہی ایک ویٹنگ پروسیس سے گزار کے بائرز کے لیے چیزیں آسان کر دیتے ہیں کہ بھائی ہماری طرف سے تمام چھان بین کر لی گئی ہے، اب یہ فائنل پرائس ہے، آپ اس پرائس پر ویب سائٹ خرید سکتے ہیں. آپ ایسا نہیں ہے کہ بڈنگ $1-2-3 سے سٹارٹ کر سکتے ہیں اور جس کی زیادہ بڈنگ ہوگی وہ جیت جائے گا. تھوڑا بہت اس کے اندر کانسیپٹ ہے، لیکن اوورآل یہ فکس پرائس ہوتی ہے. 4,11,435 میں یہ ویب سائٹ بکے گی، ابھی نہیں بکی. منتھلی ریونیو $9,238 اور منتھلی پروفٹ $9,144. یہاں سے ایک اور چیز بھی آپ کو سیکھنے کو ملے گی کہ اس کے اندر خرچہ دیکھیں کتنا ہے. صرف تقریباً $100 سے بھی کم ایکسپینسز ہے پر منتھ. یہ بات یاد رکھیں. سو مور دین $4 lakh کی مالیت کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ مہینے کا خرچہ کتنا آ رہا ہے؟ $100 سے بھی کم. سو یہ بیوٹی ہے افیلیٹ مارکیٹنگ کی، جو آپ کو کہیں اور بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے. سو منتھلی نیٹ پروفٹ $9,144 اور ساتھ ہی پرائسنگ پیریڈ 12 month. پرائسنگ پیریڈ کیا ہوتا ہے؟ پرائسنگ پیریڈ ہے کہ پچھلے 12 ماہ کے جو سٹیٹس تھے اس ویب سائٹ کو، اس کو کنسیڈر کیا گیا ہے اس ویب سائٹ کی ویلیویشن کے لیے. نیکسٹ ہے ملٹیپل کتنا لگا؟ 45x. مطلب کہ جو اس کا منتھلی نیٹ پروفٹ تھا اس کا 45x 45 گنا اس کی ٹوٹل ویلیو ہے. تو $4,11,000 کی ویب سائٹ ہے اور منتھلی ریونیو جنریٹ کریے $9,000. تقریباً 15-16 لاکھ روپے سے زیادہ ایک ویب سائٹ کما رہی ہے، اور وہ بکنے میں آئی ہے تقریباً 7 کروڑ سے بھی زائد. ایک اور چیز جو آپ لوگوں کے لیے بڑی انٹرسٹنگ ہوگی وہ یہ کہ یار اس میں ٹائم کتنا لگتا ہے، اس کے اندر ہمیں کتنی دیر کھپنا پڑے گا، کیا اس کے سین ہوگا. تو بزنس کریٹڈ اکتوبر 2019، مطلب اکتوبر 2019 میں، اور 2 سال 6 مہینے ہو گئے اس ویب سائٹ کو بنے ہوئے. اگر 2.5 سال میں 2.5 years میں اگر آپ کو $9,000 اور تقریباً 12 مہینے سے تقریباً 9,000 ہے اس کی ایوریج، اگر ہم اس کو زیادہ لگیں تقریباً $1 لاکھ اس نے خود کمایا، $4 لاکھ بکنے آئی ہے، تقریباً $5 لاکھ اس کا ٹوٹل اس کے تھرو کمایا گیا ہے. تو یہ تقریباً 8-9 کروڑ روپے بنتے ہیں، اور کتنے عرصے میں؟ صرف 2.5 سال میں. لسٹنگ سمری ہم دیکھ لیتے ہیں. دس لسٹنگ از فار ڈسپلے ایڈورٹائزنگ affiliate and Amazon Associates business created in October 2019 in the bed and bath and home niches. The WordPress site. ایک اور بات پتہ چلی کہ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی اس ویب سائٹ کے اندر. سمپل WordPress جو کہ کامن سا CMS ہے، جو دنیا میں وائڈلی یوز ہوتا ہے، اوپن سورس ہے، فری آف کاسٹ ہے، اس میں یہ ویب سائٹ بنی ہے. اور فیچرز انفارمیشنل آرٹیکلز، پروڈکٹ گائیڈز، بیسٹ آف گائیڈز اینڈ ہاؤ ٹو آرٹیکلز فار بیڈ روم فرنیچر and accessories and sleep practices. The business has experienced strong growth in both revenue traffic, has a good distribution of traffic and requires minimal effort to maintain. اچھا آگے دیکھتے ہیں کہ the business generates revenue from media buying display advertising. 50% جو اس کا ریونیو ہے وہ ڈسپلے ایڈز کے تھرو ہے،
اور 48% جو ایڈ اس کا ریونیو ہے وہ تقریباً افیلیٹ لنکس کے تھرو ہے، جس کے اندر امیزون ایسوسیٹ کا بہت کم کردار ہے. افیلیٹ کیوں یہ یوز کر رہا ہوگا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. افیلیٹ جو ڈائریکٹ افیلیٹس ہوتے ہیں، لیٹ سپوز ایک ویب سائٹ ہے، ایک بزنس ہے جو بیڈ شیٹ سیل کرتا ہے. اگر وہ بیڈ شیٹ امیزون کے تھرو بیچتا ہے تو امیزون آپ کو لگ بھگ 2 سے 10% کے درمیان کمیشن پے کرتا ہے. اچھا، اب اگر وہ بیڈ شیٹ والی کمپنی ڈائریکٹ کسی افیلیٹ کے بندے کو کہتی ہے کہ ڈائریکٹ میری افیلیٹ کرو، میں آپ کو 20% دوں گا، کیونکہ وہ جو امیزون کو اپنا کٹ دے رہا ہے اپنے ریونیو میں سے، وہ بچا کے وہ ڈائریکٹ افیلیٹ کو دیتا ہے. اب ون ون فار ایوری ون ہے. جو افیلیٹ مارکیٹنگ کر رہا ہے اس کو کمیشن زیادہ مل رہا ہے، جو برانڈ ہے اس کا پیسہ بچ رہا ہے، تو یہ ون ون فار ایوری ون ہوتا ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ افیلیٹ لنکس کے تھرو 48% اس کا جو ریونیو ہے وہ جنریٹ ہو رہا ہے. ہم کچھ اور بھی دیکھ لیتے ہیں. افیلیٹ ادر امیزون ایسوسیٹس، ایک اور ویب سائٹ ہم دیکھتے ہیں، یہ بھی بیڈ اینڈ باتھ سے ریلیٹڈ ہے. اور اچھا، یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ افیلیٹ پروگرام 77%. دیکھیں، جب آپ کی ویب سائٹ کی ریپوٹیشن اچھی ہو جاتی ہے، جب اتنا ریونیو آپ جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں نا، تو تب آپ امیزون ایسوسیٹ سے بھی نکل کے ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں، جیسے میں نے ابھی ایکسپلین کیا. تو اس میں آپ کو کنفیوژن کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ امیزون ایسوسیٹ سے 21% ہے، افیلیٹ سے 77% ہے. تو یہ افیلیٹ مارکیٹنگ ہی ہے اوور آل. اچھا، اب یہ ویب سائٹ کتنا بنا رہی ہے؟ یہ تقریباً $20,000 سے زیادہ اس کا منتھلی ریونیو ہے، $21,000، اور تقریباً $20,000 اس کا منتھلی نیٹ پروفٹ ہے. تقریباً $1,000 اس کا منتھلی ایکسپینس ہے. لسٹنگ پرائس 979 کے، تقریباً $1 ملین کی جو ویب سائٹ ہے افیلیٹ مارکیٹنگ کی، یہ سیل ہونے کے بعد یہ امپائر فلپرز پہ. اس کی اگر ایج دیکھتے ہیں تو 2 سال 4 مہینے. جسٹ امیجن یار، ایک ویب سائٹ جو کہ تقریباً 12-14 لاکھ ڈالر بنا چکی ہے، اور صرف 2 سال سے تھوڑا عرصہ اوپر نیچے. تو اتنا زیادہ پوٹینشل افیلیٹ مارکیٹنگ میں ہے. اگر آپ اس میں تھوڑا ٹائم سپینڈ کریں، لرننگ کریں. یاد رکھیے گا، یہ کوئی ڈے ڈریمنگ نہیں ہے، یہ ریئل ورلڈ ایگزامپلز ہیں آپ کے سامنے. لیکن اس کے باوجود آپ کو جاتے ہی، انٹری مارتے ہی اتنا پیسہ نہیں مل جائے گا. ڈیفینیٹلی آپ لرن کریں گے، اپلائی کریں گے، آپ گریں گے، پھر اٹھیں گے، پھر اپنے آپ کو ریکلیکٹ کریں گے، دین زیادہ ایفرٹ کریں گے، اور ایک ٹائم آئے گا کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس سٹیج پر موجود ہوں گے. لیکن ڈیفینیٹلی اٹ ول ٹیک ایفرٹ، اٹ ول ٹیک ٹائم، اٹ ول ٹیک یور انرجی، کنسنٹریشن، ہارڈ ورک، اور سب سے زیادہ کنسسٹنسی. جب تک کنسسٹنسی نہیں ہوگی، افیلیٹ مارکیٹنگ میں کامیاب نہیں ہوا جا سکتا، کیونکہ اس کے اندر پیشنس ریکوائر ہے. اور جب چیزیں آپ کے حق میں نہ جا رہی ہوں تب بھی آپ نے پیشنٹ رہنا ہے، صبر رکھنا ہے، تو ہی آپ اس کے اندر بڑا کھیل سکتے ہیں. تو یہ کچھ بیسک چیزیں، ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ادروائز اس فیلڈ کے اندر آپ کا کامیاب ہونا بہت مشکل ہو جائے گا. اوکے، تو ہم ایک اور ایگزامپل بھی دیکھ لیتے ہیں. سروائیول اینڈ سیکیورٹی کی کیٹیگری میں ایک ویب سائٹ ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. تقریباً $17,371 اس کا منتھلی نیٹ پروفٹ ہے، اور اس کا خرچہ دیکھیں، صرف تقریباً $200 اس کا ایکسپینس ہے منتھلی، اور اس پہ 51x. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کی ویب سائٹ $1,000 بنا رہی ہے تو اس کو 51x 51 گنا پہ وہ ویب سائٹ ویلیویشن ہوگی اس کی. مطلب $1,000 ہوگی تو تقریباً وہ $51,000 کی اس کی ویلیویشن ہوگی، اور اس پہ بکے گی. تو 51x سے یہ مراد ہے. اچھا، یہ ویب سائٹ ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑی سی اولڈ ہے، اچھا خاصا ٹائم لگا ہوا ہے، 4 years and 4 months. اسٹل تقریباً $1 ملین اس کا سے زیادہ بنے گا. یار اگر 4.5 سال میں 20 کروڑ پہ آ جائیں تو برا نہیں ہے آئی تھنک. لیکن اگین it is all about passion, it's all about patience and consistency. یہ باتیں ضرور یاد رکھنی اور اپنے آپ کو ریمائنڈ کرواتے رہنا ہے تھرو آؤٹ دس کورس. اوکے، سو اس طرح کی بہت ساری آپ دیکھ سکتے ہیں ویب سائٹس ہیں. $4,900 بنا رہی ہے، $2,38,000 میں سیل ہوگی. $5,000 بنا رہی ہے، $2,18,000 میں. 4,000، 3,000، $2,700 بنا رہی ہے، وہ تقریباً $1,19,000. $1,19,000 کا مطلب ہے کہ تقریباً 2 کروڑ سے بھی زیادہ ریونیو یہ جنریٹ کرے گی. تقریباً $2,000 بنا رہی ہے، 95,000. سو یہ ڈفرینٹ فیکٹرز ہوتے ہیں، ہم آگے جا کے ضرور ڈسکس کریں گے.
جب ہم اپنی ویب سائٹ کمپلیٹ کر چکے ہوں گے اس کے بعد ایک ہم سیشن ڈیفینیٹلی کریں گے کہ آپ نے اپنی ویب سائٹ کو فلپ کیسے کرنا ہے اور زیادہ پیسوں میں فلپ کیسے کرنا ہے. اوکے, یہ تو ہو گیا بہت بہت بڑا, آپ نے کچھ دیکھ لیا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ویب سائٹ ہے جس کو ہم بولتے ہیں flippa.com. فلپا اور امپائر فلپرز میں ڈفرینس ہے. امپائر فلپرز ویٹنگ پروسیس کو پہلے کمپلیٹ کر لیتی ہے اور اس کے بعد چیز سیلنگ کے لیے آفر کرتی ہے, جبکہ فلپا کے اندر سمپل ایک مارکیٹ پلیس ہے جس پہ آپ بڈنگ کرتے ہیں اور جو زیادہ بڈ کرتا ہے وہ ویب سائٹ کو خرید لیتا ہے. سمپل از دیٹ. لیکن یہ نارملی لو اینڈ جو ویب سائٹس ہوتی ہیں جو تھوڑا پیسہ بنا رہی ہوتی ہیں وہ ویب سائٹ جہاں پہ سیل ہوتی ہے. تو ابھی آپ دیکھیں کہ $40 صرف $40 پر منتھ ایک ویب سائٹ بنا رہی ہے اور $1600 میں وہ سیل ہوئی ہے. ایک ویب سائٹ $1388 بنا رہی ہے اور تقریباً 84,000 میں سیل آؤٹ ہوئی ہے. ایک اور دیکھیں $412 بنا رہی ہے اور $13,000 میں یہ سیل ہونے کے لیے آئی ہے, بلکہ سیل ہو گئی ہوگی میں بھی. $200 بنا رہی ہے اور $5,000 میں. 463 $5,500 میں. سو یہ تھا اسکوپ اور یہ تھا پوٹینشیل ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا. اچھا, ابھی یہ سب کچھ سننے کے بعد آپ کے مائنڈ میں یہ ضرور آ رہا ہوگا کہ یار یہ کوئی مشکل کام تو نہیں ہوگا, کیا ہم یہ کام کر بھی پائیں گے کہ نہیں؟ تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ بالکل ایزی کام ہے. آپ جتنے بھی بزنسز کرتے ہیں چاہے آن لائن یا آف لائن, ان سب میں آپ کو ٹائم دینا پڑتا ہے, آپ کو آپ کی انرجی انویسٹ ہوتی ہے اور ڈیفینیٹلی آپ کی جو اٹینشن ہے, اور اس سے بڑھ کر جو ایک مین کی انگریڈینٹ ہے وہ ہے کنسسٹنسی. اگر آپ کنسسٹنٹ رہیں گے, پیشنٹ رہیں گے, تو آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں ضرور کامیاب ہوں گے, یہ میری گارنٹی ہے. تو اگر کوئی ایسی ٹرم یوز ہوتی ہے جو آپ کو سمجھ نہیں آتی یا آپ کے سر کے اوپر سے گزر جاتی ہے, تو ہماری ٹیم ہر وقت آپ کے لیے موجود ہے. آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنی کسی بھی کیوری کا جواب لے سکتے ہیں. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کورس کن لوگوں کے لیے ہے, کون سے ایسے لوگ ہیں جو ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں اور اس کے اندر اپنا اس کو ایسا کریئر چوز کر سکتے ہیں اور اس کے اندر اپنا لیونگ بنا سکتے ہیں. دیکھیں, ایفیلیٹ مارکیٹنگ ایک ایسی ٹیکنیک ہے یا ایک ایسا میتھڈ ہے جو ہر بندہ کر سکتا ہے. کوئی بھی انسان جس کو کسی بھی فیلڈ کے اندر وہ تھوڑی بہت ہی مہارت رکھتا ہے, یا ایون بیسک ریکوائرمنٹ بھی ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جس کی انگلش لینگویج بہتر ہے, کیونکہ ہم ان کی پروڈکٹس پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں نارملی جو گورے ہوتے ہیں, جس کے اندر جیسے امیزون ایفیلیٹ جو کہ ہمارا کور ایک سبجیکٹ ہوگا اس پورے کورس کا, کہ ہم امیزون کی جو پروڈکٹس ہیں ان کو اپنے بلاگ کے تھرو یا اپنے یوٹیوب ویڈیو کے تھرو یا ڈفرینٹ چینلز کے تھرو کس طرح پروموٹ کر سکتے ہیں, اور اس ذریعے سے امیزون کے ذریعے ہم کیسے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اگر آپ اسٹیبلشڈ فری لانسر ہیں آلریڈی تو بھی آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. اگر آپ صرف اپنی سروسز آفر کرتے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم کے تھرو تو بھی آپ کو ایفیلیٹ مارکیٹنگ سیکھنی چاہیے, کیونکہ اس کے تھرو آپ فلپیبل ایسٹ بنا سکتے ہیں. اگر آپ ہاؤس وائف ہیں یا آپ گھر میں بیٹھی ہوئی کوئی فیمیل ہیں جو کہ گھر بیٹھے کچھ نہ کچھ اپنے لیے کمانا چاہتے ہیں, تو آپ بھی ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. اگر آپ ڈائریکٹلی ایفیلیٹ مارکیٹنگ نہ بھی کریں پھر بھی اس کے اندر جتنی بھی سکلز ہم آپ کو سکھائیں گے ان میں سے کوئی ایک سکل بھی آپ کو ملینئر بنا سکتی ہے. جیسا کہ میں نے ابھی فیمیلز کی بات کی, تو اگر آپ کنٹینٹ رائٹنگ کی سروسز بھی آفر کرنا سٹارٹ کر دیں تو ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں جو کنٹینٹ ہوتا ہے وہ ہائی کوالٹی کا ریکوائر ہوتا ہے. اور دنیا میں, بلکہ میں پاکستان کی بات نہیں کرتا, دنیا میں جو کنٹینٹ رائٹرز ہیں, جو کوالٹی کنٹینٹ رائٹرز ہیں, وہ بہت کم ہیں. تو اگر آپ صرف کنٹینٹ رائٹنگ ہی اس کورس کے تھرو سیکھ لیں اور وہ سروس فیس بک کے تھرو یا ٹویٹر کے تھرو یا لنکڈ ان کے تھرو یا ایون فائیور, اپ ورک اور ڈفرینٹ جو فری لانسنگ پلیٹ فارمز ہیں ان کے تھرو آفر کرنا سٹارٹ کر دیں, تو اس کے ذریعے بھی آپ اچھا خاصا ریونیو جنریٹ کر سکتی ہیں گھر بیٹھے. اس کے علاوہ ہم ڈفرینٹ میں بھی سینکڑوں اسکل جو ہیں وہ اس کورس کا پارٹ ہوں گے, جس کے اندر نیچ ریسرچ ہے, کی ورڈ ریسرچ ہے, پروڈکٹ کو سلیکٹ کس طرح کرنا ہے, لو کمپٹیشن جو پروڈکٹ ہے وہ کس طرح فائنڈ کرنی ہے, پھر ان کو پروموٹ کس طرح کرنا ہے, پھر ویب سائٹ کس طرح بنانی ہے, ویب سائٹ کی ڈیزائن اور اس کا یو آئی اور یو ایکس کیسے بہتر کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس پہ جو کنٹینٹ رائٹ کرنا ہے وہ کنٹینٹ کوالٹی کنٹینٹ کیا ہوتا ہے, ویلیو ایڈڈ کنٹینٹ کیا ہوتا ہے, اس کے لیے ٹولز کیا ریکوائر ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایس سی او اور ایس سی او کی ڈفرینٹ فیلڈز جس کے اندر آن پیج ایس سی او آ جاتی ہے, آف پیج ایس سی او آ جاتی ہے, ٹیکنیکل ایس سی او آ جاتی ہے, اور اسی طرح کی جو ان سے ریلیونٹ ڈفرینٹ فیلڈز ہیں جن کے اندر لنک بلڈنگ, لاتعداد فیلڈز آپ اس کے اندر دیکھیں گے, ایکسپلور کریں گے, اور وہ ساری کی ساری سکلز ہوں گی. ان میں سے کوئی ایک بھی سکل کے اندر اگر آپ ماسٹر ہو گئے تو وہ سکل میں دہرائے دیتا ہوں آپ کو
मिलियनियर बना सकती है। इसके साथ साथ हम पेड एड्स को भी देखेंगे कि एफिलिएट मार्केटिंग हम पे पर क्लिक के थ्रू किस तरह कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और मेथड होता है कि आप अगर आप सिर्फ यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, उसके अंदर आप किसी भी प्रोडक्ट को रिव्यू करते हैं और उस प्रोडक्ट को रिव्यू करने के बदले में आप उस प्रोडक्ट की सेल का पार्ट बनते हैं या कोई भी लीड जनरेट करते हैं और उसके थ्रू आपको एफिलिएट का कमीशन मिलता है। अभी मैं बार बार एक चीज यूज कर रहा हूं कि प्रोडक्ट को सेल करवाने में उसकी हेल्प करते हैं, तो जरूरी नहीं है कि एफिलिएट मार्केटिंग में सिर्फ सेल बेस्ड ही काम होता हो। मैं ये टर्म इसलिए यूज कर रहा हूं कि 90% ऑफ द टाइम्स जो एफिलिएट का कमीशन होता है वो आपको किसी की प्रोडक्ट सेल करवा कर ही मिलता है। इसके अंदर अगर आप किसी को लीड जनरेट करवा के देते हैं या इवन किसी का कोई सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड करवाने में किसी की हेल्प करते हैं या अपने ब्लॉग के थ्रू उसको ट्रैफिक ड्राइव करते हैं, तो उसके थ्रू भी आपको एफिलिएट कमीशन मिलता है। इसी तरह बहुत सारी कंपनीज है जिनके अंदर वेब होस्टिंग कंपनीज हैं, अगर आप उनकी वेब होस्टिंग बिकवाने में उनकी हेल्प करते हैं तो वो आपको स्पेसिफिक कमीशन देते हैं। इसी तरीके से टूल्स होते हैं, जिस तरह मैं आपको बताऊं कि कोई ग्रामर चेक का टूल है ऑनलाइन, वो भी आपको एफिलिएट कमीशन ऑफर करते हैं कि आप उनकी जो टूल है वो बिकवाने में उनकी हेल्प करें अपने एफिलिएट लिंक के थ्रू। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके पास टाइम की शॉर्टेज होती है, तो इसके बावजूद आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपका बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अनलाइक फ्रीलांसिंग में आपको टाइम देना पड़ता है, आपको मैसेज का वेट करना पड़ता है, आपको कम्युनिकेट करने के लिए आपको अवेलेबल रहना पड़ता है। एफिलिएट मार्केटिंग में आपको ये सब कुछ नहीं करना पड़ता और इसमें आपकी टाइम की भी बचत हो जाती है। तो अगर आप 2-3 घंटे डेली भी दे सकते हैं और आप स्टूडेंट हैं तो भी आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं। अगर आप एक इन्वेस्टर हैं और आप बहुत बड़ा खेलना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि $1-2 लाख का मेरा एक एसेट बन जाए जिसको मैं 1-2 साल के अंदर फ्लिप कर सकूं और मैं रेवेन्यू इकट्ठा जनरेट कर सकूं, मेरे पास इन्वेस्टमेंट मौजूद है, तो एफिलिएट मार्केटिंग आप लोगों के लिए सूटेबल है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अगर आप एफिलिएट मार्केटर को हायर कर लेते हैं जिसके अंदर डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं, लाइक कंटेंट राइटर्स को, एसईओ के बंदे को एंगेज कर लेते हैं और प्रोडक्ट जो सिलेक्ट कर लेता है, निच रिसर्चर जो होता है उसको एंगेज कर लेते हैं, तो सिर्फ आप अपनी इन्वेस्टमेंट के थ्रू एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी शोबे से ताल्लुक रखते हैं तो भी आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं और इसके जरिए फ्लिपेबल एसेट को बना सकते हैं। तो ये हमारा मेन मोटो होगा कि आप में से हर बंदा ये कर सकता है। प्री रिक्विजिट ये है कि आपकी इंग्लिश लैंग्वेज बेहतर हो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो उसको बना लें, और इसके साथ साथ आपकी जो रिसर्च की थोड़ी कैपेबिलिटी है वो हो जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। अच्छा, अभी ये सब कुछ सुनने के बाद आपके माइंड में ये ज़रूर आ रहा होगा कि यार ये कोई मुश्किल काम तो नहीं होगा, क्या हम ये काम कर भी पाएंगे कि नहीं? तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये बिल्कुल ईजी काम है। आप जितने भी बिजनेसेस करते हैं, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन, उन सब में आपको टाइम देना पड़ता है, आपको आपकी एनर्जी इन्वेस्ट होती है और डेफिनेटली आपकी जो अटेंशन है, और इससे बढ़कर जो एक मेन की इंग्रेडिएंट है वो है कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंट रहेंगे, पेशेंट रहेंगे, तो आप एफिलिएट मार्केटिंग में ज़रूर कामयाब होंगे, ये मेरी गारंटी है। तो अगर कोई ऐसी टर्म यूज़ होती है जो आपको समझ नहीं आती या आपके सर के ऊपर से गुजर जाती है, तो हमारी टीम हर वक्त आपके लिए मौजूद है, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं और अपनी किसी भी क्यूरी का जवाब ले सकते हैं। तो दोस्तों, अभी हम देखते हैं कि किन मेथड्स के थ्रू हम एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं, और इस कोर्स में हम आपको किन किन तरीकों के बारे में बता रहे होंगे जिनके जरिए आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं और एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो ये कुछ लिस्ट है जिसके थ्रू हम एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं, और इसके अंदर सबसे पहली जो हम लर्न कर रहे होंगे वो है एसईओ एंड ब्लॉगिंग। एसईओ जिसके अंदर मेरी ज़्यादा एक्सपर्टीज है। एसईओ क्या है? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। ये एक टेक्निक है, एक वे है जिसके थ्रू हम अपने ब्लॉग को, अपनी वेबसाइट को गूगल में या दूसरे सर्च इंजन में रैंक करते हैं, ताकि जिस कीवर्ड को हम ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि स्पेसिफिक कीवर्ड पर हमारी वेबसाइट रैंक हो, और उस कीवर्ड पे अगर कोई सर्च करे तो हमारी वेबसाइट टॉप पे खड़ी हो, ताकि वहां से जो विजिटर हैं, जो सर्च करने वाला बंदा है, वो हमारी वेबसाइट तक पहुंचे। और आगे हम वेबसाइट पे कंटेंट ऐड करेंगे और उस कंटेंट को एफिलिएट मार्केटिंग के लिंक्स के थ्रू मोनेटाइज करेंगे, ताकि कोई बंदा अगर वहां पे अपना माइंड बना लेता है हमारा कंटेंट पढ़ने के बाद कि भाई ये वाली प्रोडक्ट अच्छी है, मुझे ये प्रोडक्ट खरीदनी चाहिए, तो वो उस प्रोडक्ट के लिंक पे क्लिक करके अपने डेस्टिनेशन पे जाए और वहां से प्रोडक्ट
बाय कर ले, या जो भी एक्शन हमने कमिट किया हुआ है, प्रॉमिस किया हुआ है यूजर को, वो परफॉर्म कर ले, तो उस एक्शन के बाद हमें एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ कमीशन जो है हमारे अकाउंट में ऐड हो जाएगा। सो सबसे पहले हम एसईओ एंड ब्लॉगिंग के थ्रू एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे होंगे। ब्लॉगिंग क्या होती है? आपको एक ब्लॉग बनाना, एक वेबसाइट बनाना, और इसके अंदर हम देखेंगे कि अच्छा ब्लॉग कौन सा होता है, यूजर एक्सपीरियंस और यूजर इंटरफेस कितना इंपॉर्टेंट है और हम उसको बेहतर कैसे बना सकते हैं, एक क्वालिटी कंटेंट कैसे लिखा जाता है, अच्छा राइटर कैसे बना जाता है, और उसकी सर्विसेज कैसे ऑफर की जाती है, या अपने ब्लॉग के लिए भी एक अच्छा कंटेंट किस तरह हम राइट कर सकते हैं और उसको एसईओ ऑप्टिमाइज्ड कर सकते हैं। इसके साथ साथ एसईओ के बाकी डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं, जिनके अंदर ऑन पेज एसईओ होती है, इसके साथ साथ टेक्निकल एसईओ जो कि बहुत क्रूशल हो चुकी है विद द पैसेज ऑफ टाइम, और इसके साथ साथ हम ऑफ पेज एसईओ भी लर्न करेंगे। अच्छा, इसके अलावा हम सेकंड टेक्निक या सेकंड मेथड जो हम यूज कर रहे होंगे एफिलिएट मार्केटिंग के लिए, वो है यूट्यूब के थ्रू। देखिए, हम किसी भी प्रोडक्ट को रिव्यू कर सकते हैं एक वीडियो के थ्रू, और उसको हम यूट्यूब पे पुट कर सकते हैं। देखिए, मेथड सिंपल सा है कि कोई भी हमारी वीडियो देखने आया, उसने उस प्रोडक्ट का रिव्यू पढ़ा, उसको पसंद आई, हमने रिकमेंड की कि ये डिस्क्रिप्शन में ये वाला लिंक मौजूद है, आप उस डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक के थ्रू उस प्रोडक्ट पे जाएं और उसको बाय करें। जो ही वो बंदा बाय करेगा और उसका एफिलिएट का जो कमीशन है वो हमारे अकाउंट में ऐड हो जाएगा। दिस इज एज सिंपल। इसके अलावा ईमेल मार्केटिंग के थ्रू हम एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं कि ईमेल मार्केटिंग, हम लोगों को ईमेल करें और एक स्पेसिफिक जो प्रोडक्ट है जिसको हम प्रमोट करना चाह रहे हैं, उसके प्रोज एंड कॉन्स, उसकी डिटेल्स, उसको पिच करें और उसको हम कन्विंस करें कि वो ये प्रोडक्ट बाय करे, और अल्टीमेटली हमें जो उस प्रोडक्ट का कमीशन है हमारे अकाउंट में ऐड हो जाएगा। इसी तरह पे पर क्लिक, जिसके अंदर एड्स शामिल हैं, हम एड्स के थ्रू भी एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं। एफिलिएट एड्स के अंदर फेसबुक एड्स शामिल है, गूगल एड्स शामिल है, और गूगल एड्स के अंदर ही यूट्यूब एड्स, सर्च एड्स, डिस्प्ले एड्स, हम उनको भी इन डेप्थ इंशाल्लाह देखेंगे, और उनके थ्रू भी हम एफिलिएट मार्केटिंग कैसे की जाती है वो सीखेंगे। अच्छा, अब ये जब एड्स की बारी आती है तो इसके अंदर डेफिनेटली पैसा इन्वॉल्व होता है, इन्वेस्टमेंट इन्वॉल्व होती है। तो अगर कोई बंदा विदाउट इन्वेस्टमेंट भी ये काम करना चाहे तो ये बहुत क्रूशल है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है। कैसे? दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको अपने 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 गूगल एड्स या फेसबुक एड्स के जरिए अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करवाना है या उनको रन करवाने हैं, ये मैनेज करवाने हैं। तो आप ये स्किल एज अ सर्विस भी डिफरेंट फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे ऑफर कर सकते हैं। ये अच्छी बात ये है कि ये मंथली या रिकरिंग बेस भी होते हैं कि ये लें जी, आप स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ मनी हमसे लें और हर महीने हमारे एड्स को, जिसके अंदर इंस्टाग्राम के एड्स हो सकते हैं, स्नैपचैट के एड्स हो सकते हैं, फेसबुक के एड्स हो सकते हैं, गूगल एड्स हो सकते हैं, यूट्यूब एड्स हो सकते हैं, या डिफरेंट आप गिनते जाएं, ये एड्स हो सकते हैं, ये मैनेज करें और हमसे अपना जो पैसे हैं वो लें। तो इसके साथ साथ दूसरे बहुत सारे मेथड्स भी हम डिस्कस कर रहे होंगे इंशाल्लाह ताला। ये मेन कुछ टेक्निक्स थी जो हम एक्चुअली यहाँ पे लर्न करेंगे और उसके थ्रू हम एफिलिएट मार्केटिंग के जरिए अर्न करेंगे। सो फास्टन योर सीट बेल्ट्स।